मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको वो अमल बताऊंगा, वो कलिमात बताऊंगा। जो बंदा ये कलिमात सिर्फ 3 मर्तबा पढ़ लेता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे को जन्नत अता फरमा देते हैं। जन्नत ही नहीं अता फरमाते, बल्कि ये 3 दफा 3 मर्तबा कलिमात पढ़ने वाला बंदा जब ये कलिमात अदा करता है तो जन्नत भी अल्लाह की बारगाह आलिया में इल्तिजा करती है, मेरे मौला इसको जन्नत दे दे। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुकल जन्नह। 3 दफा ये कलिमात जो बंदा पढ़ लेता है, इसको याद करे, अपने बीवी बच्चों को ये कलिमात याद करवाएं। ये कलिमात अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुकल जन्नह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत कहती है कि अल्लाह ताला इसको दे दे, मुझे अता फरमा दे। मेरे मोहतरम भाइयों, बल्कि तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि जब भी अल्लाह करीम से जन्नत का सवाल करो तो जन्नतुल फिरदौस का सवाल किया करो। जन्नतुल फिरदौस की छत अल्लाह का अर्शे बरी है। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुकल जन्नतल फिरदौस। ये बड़ी ही प्यारी दुआ है। नाज़रीन, जब भी आपके दिल में तलब पैदा हो जन्नत के हुसूल के लिए तो ये दुआ किया करें, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुकल जन्नतल फिरदौस। मेरे मोहतरम भाइयों, इसी हदीस के दूसरे अल्फाज वो हैं, वो कलिमात हैं जो बंदा 3 मर्तबा ये कलिमात पढ़ता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे को दोज़ख से आजादी फरमा देते हैं। दोज़ख से ही नहीं बल्कि खुद जहन्नम कहती है, मेरे मौला इसको आजादी दे दे। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। जो बंदा 3 दफा सुबह और 3 मर्तबा शाम को पढ़ता है तो पढ़ने वाले के लिए वो जहन्नम भी कहती है, दुआ करती है, अल्लाह इसको मुझसे आजाद कर दे। मेरे भाइयों, ये अबू दाऊद शरीफ में हदीस पाक आती है, तो हमें फिर ये चीजों के लिए दुआ करनी चाहिए, ये कलिमात याद करने चाहिए। मेरे मोहतरम भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यकीनन तुम्हारा रब सखावत करने वाला है, अल्लाह ताला हया करने वाला है। जब बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने हाथ बुलंद करता है दुआ के लिए, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, मुझे शर्म आती है कि मैं अपने बंदे के हाथों को खाली लुटा दूं। मेरे मोहतरम भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन दुआ करने वाले को, इल्तिजा करने वाले का इतना हया करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, मुझे शर्म आती है कि मैं अपने बंदे के हाथों को खाली लुटा दूं। हम अल्लाह करीम के सामने हाथ फैलाने की बजाय हम मखलूक के सामने हाथ फैला के दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। चाहिए तो ये था कि हम अल्लाह करीम के सामने दुआएं करते, अल्लाह करीम के सामने इल्तिजाएं करते, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाते, रोते और दुआएं करते, और उसका सिला हमें अल्लाह ताला अता फरमाते। हम तो लोगों से मांगना शुरू हो गए हैं। मेरे मोहतरम भाइयों, कितनी ही बड़ी बेइंसाफी है। जो देने वाला है वो ऐलान कर रहा है ले लो, जो देने वाला नहीं उससे हम मांगने पे तुले हुए हैं। अल्लाह करीम नबी रहमत दो आलम की उम्मत को हिदायत अता फरमाए। अगर तुम चाहते हो कि हमारी दुआएं कबूल हों तो दुआ की कबूलियत की कुछ शराइत हैं। मेरे मोहतरम भाइयों, पहली शर्त है खुलूस से नियत। नियत को खालिस करके अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह आलिया में दुआ करें। जैसा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, वमा उमिरू इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीना लहुद्दीन।
اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اللہ کی عبادت کرنے والوں خالص ہو کر اللہ کریم کی عبادت کرو، خالص اللہ کے لیے اپنی نیت کو خالص کرو اگر تم چاہتے ہو کہ ہماری دعائیں قبول ہو۔ اور دوسری شرط ہے دعا کی قبولیت کے لیے آپ کا دل جو ہے دعا کے وقت ہی اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو، ورنہ یہ نہ ہو کہ کہیں آپ دعا کر رہے ہیں کہ اللہ میری دکان میں برکت ڈال دے، اللہ میرے کاروبار میں برکت ڈال دے، لیکن آپ کا حال یہ ہو ادھر آپ دعا کر رہے ہیں، آپ کا خیال جو ہے وہ آپ کے ذمہ داری میں ہے، آپ کا خیال جو ہے وہ آپ کی دکان میں ہے، آپ کا خیال جو ہے وہ کسی دوست کی ولیمے کے انتظار میں ہے، تو جو دل ہے غافل دعا میں اس کے بارے میں جامع ترمذی شریف میں حدیث آتی ہے۔ سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا غافل دلوں کی دعا اللہ قبول نہیں کرتے۔ دعا کر رہے ہو دل کہیں اور ہے، یہاں دعا ہو رہی ہے، ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، لیکن تیرا دل کہیں اور ہے، تو میرے محترم بھائیوں اس طرح کی دعائیں قبول نہیں کی جاتی۔ آخری شرط، اگر چاہتے ہو کہ ہماری دعائیں التجائیں قبول ہوں تو محترم بھائیوں پھر کیا شرط ہے؟ عقل حلال ہے۔ عقل حلال کیا ہے؟ کہ حلال کھایا جائے، حلال پیا جائے اور حلال لباس پہنا جائے۔ آپ کو یاد ہوگی وہ صحیح مسلم کی روایت جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایک شخص دور دراز کا سفر کر کے بیت اللہ میں آتا ہے، اس کے بال بکھرے ہوئے ہیں اور پرا گندا ہو چکے ہیں، اور بیت اللہ کے سیر میں داخل ہو کر آ کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے، اے میرے اللہ، یا ربی، یا ربی، اے میرے رب، اے میرے رب، حالانکہ اس کا کھانا حرام تھا، اس کا پینا حرام، اس کا لباس حرام، اور جس رزق کے ذریعے اس کی پرورش کی گئی ہے وہ بھی حرام کا ہے، تو ایسی دعائیں رسول اللہ فرمایا اللہ پاک کیسے قبول کرے گا؟ میرے محترم بھائیوں، چاہتے ہو جنت کے حصول کے لیے دعا کریں تو ہماری دعائیں قبول ہوں، دوزخ سے پناہ مانگے تو ہماری دعائیں قبول ہوں، ہماری دعا فوراً قبول ہو جائے، تو پھر ان شرطوں کو اپنی زندگی میں لازم کر لیں، اللہ کریم آپ کو جنت بھی عطا فرمائے گا، دوزخ سے پناہ بھی عطا فرمائے گا، اور اللہ کریم آپ کی ہر دعا کو شرف قبولیت عطا فرمائے گا۔